वाना कैडेट कॉलेज में सैकड़ों बच्चों को यरगमाल बनाने वाले तमाम हलाक दहशतगर्दों का ताल्लुक अफगानिस्तान से था। इस्लामाबाद धमाके का खुदकुश हमलावर भी अफगानी था और हमले की जिम्मेदारी कबूल करने वाली कलअदम टीटीपी का बेस पॉइंट भी अफगानिस्तान है। इसके बावजूद अफगानिस्तान का इसरार है कि दहशतगर्दी पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है। अफगान तालिबान के इस हठधर्मी को तुर्की के सदर तैयब एर्दोगान ने भी महसूस किया और एक वफ्द पाकिस्तान भेजने का ऐलान किया, जो पाक अफगान मामलात के हल की आखिरी कोशिश करेगा। नतीजा क्या निकलेगा, फिलहाल कोई दावा नहीं किया जा सकता, लेकिन सवाल ये है कि पाकिस्तान के अफगानिस्तान की तालिबान हुकूमत से मुज़ाकरात कामयाब क्यों नहीं हो पा रहे। आखिर वो कौन सी वजूहात हैं जो दहशतगर्द गिरोहों को रोकने के पाकिस्तानी मुतालबे पर तालिबान को किसी फैसले पर पहुंचने नहीं दे रही, और वो कौन है जो मुतालिबात में हकीकी रुकावट बन रहा है। तालिबान रजीम के अंदर क्या चल रहा है और इसका अंजाम क्या होगा। मेरी आज की कहानी काबुल के अंदर फलती फूलती इन्हीं साजिशों से मुताल्लिक है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़ेशान बशीर और आप देख रहे हैं सुनो डिजिटल। इस्तांबुल में पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान मुज़ाकरात के दौरान अफगान तालिबान का वफ्द बार बार अपनी पोजीशन तब्दील करता रहा। बार बार तब्दील होते मौक़िफ़ का पस मंज़र काबुल का सदारती महल था, जहां बैठे तालिबान रहनुमाओं के मुख्तलिफ धड़े वफ्द में मौजूद अपने लोगों के जरिए नए से नए स्पीड ब्रेकर्स खड़े कर रहे थे। मुज़ाकरात के दौरान जब पाकिस्तान ने यह मुतालिबा किया कि अफगान सरजमीन को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होने से रोका जाए, तो इब्तदा में अफगान वफ्द ने निस्बतन नर्म मौक़िफ़ इख्तियार किया, मगर फिर वो अचानक पीछे हट गए। पाकिस्तानी हुक्काम के मुताबिक अफगान वफ्द कई मौके पर काबुल से रहनुमाई लेने के बाद अपने मौक़िफ़ से पीछे हटा। बज़ाहिर तो ये कोऑर्डिनेशन की कमी थी, यानी वफ्द बाइख्तियार नहीं था और काबुल में बैठा तालिबान थिंक टैंक इस काबिल नहीं था कि कोई दूररस फैसलों की बुनियाद रख सकता। बार बार मौक़िफ़ में तब्दीली की वजह काबुल में ताकत के मुख्तलिफ मराकिज़ भी थे। ये असल में तालिबान के वो धड़े थे जो अफगान हुकूमत पर अपना असर रसूख रखते हैं। अफगान वफ्द ने मुज़ाकरात के दौरान कई मौके पर अपनी बेख्तियारी तस्लीम की। वफ्द को किसी फौरी फैसले और रजामंदी के लिए काबुल से मंजूरी लेना पड़ती, इसीलिए मुज़ाकरात के दौरान वफ्द का इज्तिमाई मौक़िफ़ बार बार बदलता रहा। ये बैनुस्तूर एतराफ़ था कि अफगान तालिबान यूनिटी से महरूम हक्कानी, कंधार और काबुल गिरोहों में बटे हुए हैं, और ये तीनों पाकिस्तान से मुज़ाकरात के दौरान एक पेज पर नहीं हैं। 2021 में अमेरिका से मुज़ाकरात के दौरान दोहा में मुत्तहिद अफगान तालिबान काबुल हुकूमत में आखिर क्यों हक्कानी, कंधार और काबुल ग्रुपों में तकसीम हुए, आइए इसका खुलासा करते हैं। सबसे पहली बात जो हमारे लिए जानना जरूरी है वो है अफगान इख्तलाफात की वजह नजरियाती नहीं, बल्कि ये ओहदों की बंदरबांट, इख्तियारात और मफादात का टकराव है। अमेरिका के खिलाफ जंग के दौरान हक्कानी नेटवर्क मजबूत अस्करी कुव्वत के तौर पर उभरा। अफगानिस्तान के 34 में से 20 सूबों की अस्करी क़यादत हक्कानी नेटवर्क के पास थी। अमेरिका के साथ मुज़ाकरात और अशरफ गनी हुकूमत के खात्मे के बाद काबुल का कंट्रोल भी हक्कानी नेटवर्क ने हासिल किया। सिराजुद्दीन हक्कानी के वालिद जलालुद्दीन हक्कानी सोवियत जंग के साबिक मुजाहिद और मुल्ला उमर की हुकूमत में वज़ीर ख़ारजा थे। इसी तनाजुर में 2021 में सिराजुद्दीन हक्कानी को वजारत दाखिला दी गई, लेकिन लड़कियों की तालीम, ख़वातीन के रोज़गार और चंद दीगर उमूर पर कुछ ही अरसे बाद कंधारियों से इख्तलाफात पर मुल्ला हैबतुल्लाह ने हक्कानी नेटवर्क के कई अहम अराकीन को वजारतों और ओहदों से हटा दिया। अब्दुल बाकी हक्कानी को वजारत तालीम से हटाकर एक गैर अहम ओहदा दिया गया। 2024 में सिराजुद्दीन हक्कानी के करीबी साथी हाजी बादशाह वजीर को वजारत दाखिला से हटाकर गजनी में कुदरती आफात के महकमे का सरबराह बना दिया गया। हक्कानी नेटवर्क के सीनियर रुकन मौलवी मोहम्मद नबी उमरी को खोस्त की गवर्नरी से हटा दिया गया। खोस्त हक्कानी नेटवर्क के लिए वैसी ही अहमियत रखता है जैसी कंधार तालिबान क़यादत के लिए। ये कंधारी अफगान तालिबान गिरोह की जानिब से हक्कानियों को पस मंज़र में धकेलने का ऑपरेशन था, जिसके बाद सिराजुद्दीन हक्कानी रवां साल कई माह तक अफगानिस्तान से गैर हाजिर और यूएई में मुकीम रहे। इस दौरान उन्होंने एहतजाजन वजारत दाखिला से भी इस्तीफा दे दिया, जिसके बाद सोशल मीडिया पर हक्कानी और कंधारी गिरोहों में साइबर जंग शुरू हो गई। बाद सालिसों की कोशिशों से कंधार में सिराजुद्दीन और मुल्ला हैबतुल्लाह की मुलाकात मुमकिन हुई और सिराजुद्दीन हक्कानी ने वजारत दाखिला से अपना इस्तीफा वापस ले लिया।
کندھاری اور حقانی گروپوں کے درمیان اختلافات کے خاتمے کا سبب پاکستان کے سامنے طالبان کی ایک متحد اور منظم تصویر پیش کرنے کی کوشش تھی، جس کے لیے ملا ہیبت اللہ نے خوست کے نئے گورنر کو تبدیل کرنے کا فیصلہ واپس لے لیا۔ حقانی اور کندھاری اختلاف بنیادی طور پر تنظیمی نوعیت کا ہے، جسے ملا ہیبت اللہ اطاعت کا معاملہ کہتے ہیں۔ دونوں گروہ یہ جانتے ہیں کہ اگر اتحاد ٹوٹ گیا تو ان کی طاقت بکھر جائے گی، جیسے ماضی میں افغان حکمرانوں کے ساتھ ہوا تھا۔ دوحہ مذاکرات کے دوران طالبان نے وعدہ کیا تھا کہ افغانستان کی زمین کسی دوسرے ملک کے خلاف استعمال نہیں ہوگی، اور ساتھ ہی یہ طے ہوا تھا کہ طالبان اور اشرف غنی حکومت کے درمیان مذاکرات ہوں گے، لیکن ان تمام نکات میں سے کسی پر بھی عمل درآمد نہیں ہو سکا۔ نہ پاکستان میں دہشت گردی کے لیے افغان سرزمین کا استعمال ختم ہوا، نہ اشرف غنی سے مذاکرات ہوئے، اور نہ ہی کابل کی حکومت میں 40% نمائندگی دوسرے گروہوں کو دی گئی، اور آج طالبان بلا شرکت غیر افغانستان کے سربراہ ہیں۔ کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ سابق شمالی اتحاد طالبان کے خلاف بغاوت کر سکتا ہے، لیکن ماضی کی نسبت آج شمالی اتحاد کا دم خم ختم ہو چکا ہے۔ شمالی اتحاد پنجشیر کے مشہور کمانڈر احمد شاہ مسعود کی کمان میں 1990 کی دہائی میں تاجک، ازبیک اور ہزارہ نسل کے جنگجوؤں پر مشتمل ایک عسکری اتحاد تھا۔ 2001 میں 9/11 کے بعد امریکہ نے طالبان کے خلاف کارروائی کے دوران شمالی اتحاد کی مدد حاصل کی تھی، اور انہی کی مدد سے طالبان حکومت کا خاتمہ ہوا۔ بعد میں یہی اتحاد حامد کرزئی کی حکومت کا حصہ بنا، لیکن آج شمالی اتحاد کی وہ طاقت ختم ہو چکی ہے۔ احمد شاہ مسعود مارے جا چکے ہیں، ان کے بیٹے کی قیادت اتنی مؤثر نہیں ہو سکی، اور آج اتحاد کے اکثر رہنما یا تو جلا وطن ہیں یا افغانستان میں سیاسی طور پر غیر فعال ہو چکے ہیں۔ سوویت دور کے افغان مجاہد لیڈر گلبدین حکمت یار اگرچہ افغانستان میں موجود ہیں، لیکن طالبان نے ان کے بولنے پر پابندی لگا دی ہے اور انہیں ملک سے باہر جانے کی بھی اجازت نہیں ہے۔ حالیہ پاک افغان مذاکرات میں طالبان کی اندرونی دھڑے بندی واضح طور پر محسوس کی گئی۔ ملا عمر کی وجہ سے طالبان کا روایتی اور فکری مرکز سمجھے جانے والے قندھار سے تعلق رکھنے والے قندھار گروپ کا پاکستان سے مذاکرات میں زیادہ سخت رویہ نظر آیا، اور گروپ نے پاکستان کے مطالبات پر کم لچک دکھائی۔ اس کے برعکس خوست کے نمائندے جو سرحدی قبائل اور حقانی نیٹ ورک سے قریبی تعلق رکھتے ہیں، سیکیورٹی کے معاملات میں محتاط اور علاقائی مفادات کے تحفظ پر زور دیتے رہے۔ کابل کے سیاسی نمائندے نسبتاً نرم موقف کے حامی تھے، مگر وہ قندھاری قیادت کی منظوری کے بغیر کسی ٹھوس معاہدے تک نہیں پہنچ سکے۔ ان تینوں مراکز سے آنے والے متضاد پیغامات اور ہدایات نے طالبان وفد کو ایک متحد موقف اختیار کرنے سے روکے رکھا، جس کے نتیجے میں مذاکرات غیر نتیجہ خیز رہے اور دونوں ممالک کے تعلقات میں مزید تناؤ پیدا ہوا۔ قصہ مختصر، طالبان کا فکری اور مذہبی پیشوائی سر انجام دینے والا قندھاری گروپ پاکستان اور افغانستان کے درمیان ہونے والے مذاکرات میں اصل رکاوٹ ہے۔ کیا قندھاری گروپ اپنے سخت موقف سے سٹیپ ڈاؤن ہوگا یا اپنا موقف بدستور قائم رکھے گا؟ کیا طالبان کے حقانی اور کابلی گروپ ملا ہیبت اللہ کے اثرات کم کر کے کابل کی حکومت میں ایک جزوی تبدیلی لانے میں کامیاب ہو سکیں گے؟ کیا افغان طالبان اپنی اندرونی صفوں میں اتحاد قائم کر پائیں گے؟ اور اگر صورتحال برقرار رہی تو آنے والے دنوں میں افغانستان کو نہ صرف بیرونی بلکہ اندرونی تنازعات کا بھی سامنا کرنا پڑے گا۔ تو کیا افغانستان ایک بار پھر اندر کی آگ میں جلے گا؟ یہ وہ تمام سوال ہیں جن کے جواب شاید آنے والے کچھ عرصے میں مل جائیں، لیکن ایک بات طے ہے کہ اگر یہ اختلافات یوں ہی برقرار رہے تو افغانستان میں ایک نئی سول وار شروع ہو جائے گی، جس کا متحمل شاید اب افغانستان نہیں ہو سکتا۔ ملتا ہوں اگلی ویڈیو میں، اجازت دیجیے، اللہ نے